अशरफ अल-अंबियाई वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ QC3 के अल्हम्दुलिल्लाह आखिरी लेसन यानी Q10D और G10D यानी कुरान करीम का ये 10वां सफ़ा और आखिरी इशारा नंबर 4 सूरत अल-बकरा की आयत 75 to 76। और आज का जो इशारा है, वालेकुम अस्सलाम, आज का इशारा कलाम को तब्दील करना, ये इसका इशारा है। और आइए शुरू करते हैं। हमने अल्हम्दुलिल्लाह QC1 के बाद QC2 शुरू किया। उसमें पहले 5 सफ़ात में हमने मुत्तकीन के बारे में जाना, काफिरीन के बारे में और मुनाफिकीन के बारे में, और मुत्तकीन की सिफात को भी जाना, काफिरीन की सिफात को भी और मुनाफिकीन की सिफात को भी। कुरान की दावत, आदम अलैहिस्सलाम वो पहले इंसान जिनको हिदायत मिली। हमारा पूरे का पूरा QC3 बनी इसराइल के मुतालिक, वो कौम जिनको हिदायत दी गई मगर उन्होंने उसकी कदर ना की। तो इस कौम को हमें कंपेयर करना चाहिए अपनी उम्मत से। हमें भी हिदायत मिली है, क्या हम उसकी कदर कर रहे हैं, और इज इट टू लेट? सीखने का अंदाज हमारे लेफ्ट हैंड, यानी पहले सफ़ात हमारे ये थे राइट हैंड, आज हम लेफ्ट हैंड के आखिरी सफ़ा नंबर 6, 7, 8, 9, 10। हर सफ़े के 4 इशारे, हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो उस दिन से डरो। ये तमाम बातें हम पर भी अप्लाई होती हैं। उनको फिरौन से निजात मिली, सफ़ा नंबर 7। 40 रातें, बछड़ा और तौबा, और दिखाओ अल्लाह को, यानी देवर रूड एज वेल। नेक्स्ट नंबर 3, बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा और उनकी सजा, सफ़ा नंबर 8 पर, बल्कि 9, 5, 6, 7, 8, 9। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ते के मुजरिम, बकरा का किस्सा। तो आज की आयत से पहले बकरा का किस्सा है और दिलों का सख्त होने के मुतालिक। तो आइए देखते हैं आज का जो हमारा सफ़ा है 10th पेज, उसके जो 4 इशारे हैं। इशारे हमने याद करने हैं और आयत के साथ उनको लिएज़ों करना है। तीसरा सवाल कौन सा था? ये वो सवाल है कि जब कहा गया बनी इसराइल को कि वो एक बछड़े को ज़बह करें, तो जब कोई कत्ल हुआ था, उस कत्ल को में कातिल को ज़ाहिर करने के लिए उनको कहा गया, तो उन्होंने कहा कि हमसे मज़ाक क्यों करते हैं। फिर जब उनको समझाया गया तो उन्होंने फिर हुज्जतबाजी की और सवालात किए कि जी वो जो गाय आप कह रहे हैं, उस गाय के मुतालिक बताएं कि वाज़ह करें कि वो कैसी हो। उनको बताया गया कि अगर वो ना क्वेश्चन करते, कुछ भी ज़बह कर देते। उनको बताया गया ना वो ला फारिदुन वला बिक्रुन, उन दोनों के दरमियान में, ना बिल्कुल बूढ़ी हो ना बिल्कुल बच्ची हो, दरमियान में उनके हो। इस पर भी उन्होंने कहा जी हमारी समझ में नहीं आती उसका रंग कैसा हो। फिर रंग के बारे में कहा कि जी उसका रंग गहरा जर्द हो जो आंखों को भाने वाला हो। इस पर भी हुज्जतबाजी की, जी हमें तो सब गाय एक जैसी लगती हैं, तो हम पे वाज़ह करें। तो फिर उनको फर्दर यहाँ पर मुश्किल में डाल दिया गया कि उनको कहा गया कि फिर वो ये सारी कंडीशंस मीट करें। तो फिर एक ही गाय थी। एनीवे, नेक्स्ट कातिल कौन है? तो ये बताया गया कि किस तरह अल्लाह ताला ने कातिल को बताया इसको गाय को ज़बह करके। उनका फिर यानी तो दिल नरम हो जाने चाहिए जब उन्होंने ये मौजज़ा देख लिया, लेकिन वक्त के साथ साथ उनके दिल सख्त हो गए। हम अपने आप को भी देखें, हमारे दिल के सख्त तो नहीं हो गए। और अब आखिरी जो एंड है कि सख्ती, जो दिलों की सख्ती है वो क्या करती है, उसका रिजल्ट क्या होता है? कलाम तब्दील। तो आखिरी इशारा आज का है कि ये उन बनी इसराइल के उन लोगों के मुतालिक बात की जा रही है जो उस वक्त मदीना में मौजूद थे। तो वो क्या करते थे, उन्होंने क्या किया था? उन्होंने अपनी किताब यानी तौरात में
تبدیلیاں کر لی تھیں اور حق کو چھپا لیا ہوا تھا. تو اس کی طرف اشارہ ہے کہ جس کو حق کا علم ہو اور وہ چھپائے تو اس پہ بہت بڑا عذاب ہے، اس کے لیے بہت بڑی سزا ہے. تو کلام تبدیل آج کا جو ہمارا اشارہ ہے. تو تیسرا سوال، کون قاتل سخت دل کلام تبدیل؟ سوال قاتل دل تبدیل. تعارف میں پچھلی آیات میں ان لوگوں کا ذکر کیا گیا جن کے دل اللہ کے ڈر سے ان کو تو ہونا چاہیے نرم، لیکن وہ سخت ہو چکے ہیں. اب مدینہ کے مسلمانوں کے ساتھ ان کا بیان چل رہا ہے کہ ان کے ساتھ کیسے ان کا انٹریکشن تھا. تو یہ وہ لوگ ہیں، یاد رکھیے، بنی اسرائیل، جن کے پاس علم ہدایت پہنچ چکی تھی، کتاب ان کے پاس موجود تھی، اس میں نشانیاں تھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری نبی آئیں گے تو ان کو کیسے پہچانا جائے. تو کیا اسباق ہمیں یہاں سے ملیں گے؟ یعنی ہمارا جو آبجیکٹو ہوتا ہے کہ what lessons can be derived. جو لوگ اللہ کے کلام کو بدلنے میں اللہ سے ڈرتے نہیں، ان سے کیا توقع کرتے ہیں کہ وہ اسلام قبول کریں گے. تو اگر اتنے سخت ہو جائیں دل کہ وہ حق کو چھپا لیں اور تحریف کرنا شروع کر دیں کتاب میں، تعریف ضروری نہیں کہ صرف ایکچوئل الفاظ سے کی جائے، یہ بتانے کے لحاظ سے بھی کچھ چھپایا، کچھ بتایا، کچھ نہ بتایا، یہ سب اسی زمرے میں آتے ہیں. ایسے لوگوں کے بارے میں کہا گیا دو رخی ہیں، وہ حق بات کو چھپانے کی پوری کوشش کرتے ہیں. تو ہمیں یہ سبق ہی ملتا ہے کہ ہم ایسا نہ کریں. اب آتے ہیں ٹیکنیکل پوائنٹ. صرف 5 نئے الفاظ ہیں ان 2 آیات میں. تو یہ میرا آپ سے کوشچن ہے کہ اگر آپ کی ووکیبلری اچھی ہے تو پھر آپ کو پرانے یاد ہوں گے الفاظ، نہیں تو ہم ان کو ریوائز بھی کر لیں گے. تو آئیے آج کی آیات شروع کرتے ہیں. اور آج کی آیات میں جو الفاظ ہیں وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہیں، یعنی دلچسپ ہیں گرامر کے لحاظ سے اسپیشلی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. تو ہر لائن میں ایک نیا لفظ ہے. الحمدللہ. آئیے دیکھتے ہیں ان الفاظ کو. افتطمعون ان یؤمنوا. آ جو ہے، جو پہلا آ ہے، اس کو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم بریک کر کے سمجھ لیں. آ کو الگ کریں تو آ کیا ہے؟ کوشچن. یعنی کوشچن آ کہ ڈو، اور فا پس. تو یاد رکھیں ایک ٹکڑا آ ہو گیا، پھر فا، پھر تطمعون. یہ تطمعون جو ہے، اس کو دیکھ کر اب آپ QC3 میں ہے نا، تو گرامر بڑا دلچسپ ہے. آپ کھول کے ہر لفظ کو بتا سکتے ہیں کہ یہ لفظ کیسے بنا ہوگا. تطمعون جو ہے، اس سے ملتا جلتا ہم پہلی بات تو ہے کیا یہ فعل ہے یا اسم ہے یا حرف ہے؟ یس، یہ فعل ہے. یہ تو آپ نے گیس کر لیا. اور یہ کیسا فعل ہے؟ کیا یہ یفتحون کی طرح ہے یا یعلمون کی طرح ہے؟ دونوں آپ دیکھ رہے ہیں نا. تطمعون یفعلون کی طرح بھی ہے اور یسمعون کی طرح بھی ہے. جو میں نے آپ سے ابھی بات کی ہے، کین اینی باڈی مطلب آپ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ کہ ہم اس کو کوشش کر رہے ہیں کہ ڈیٹرمن کریں یہ کہاں سے نکلا. یہ جمع ہے اور تطمعون یا تو یفعلون کی طرح ہے یا یسمعون کی طرح ہے. اگری کرتے ہیں آپ؟ جی. یہ جمع مضارع ہوگا. جمع ہے، مضارع ہے، اور فا بتا رہی ہے کہ تمہارا، یعنی مخاطب والے سے بات ہو رہی ہے، رائٹ. لیکن ابھی یہ نہیں پتا ہمیں کس باب سے ہے، رائٹ. اس کا ماضی اگر پتا چل جائے تو شاید باب سمجھنے میں آسانی ہو جائے. اب تک اتنا ہی ذہن میں رکھیں، اور ہم آخر میں بات کریں گے اس کے باب کے بارے میں. لیکن اتنا آپ کو پتا چل گیا کہ آپ ریکگنائز کر لیے کہ تم سب لوگ کچھ کرتے ہو یا کرو گے. اور لفظ یہ کیا، بتا ہی دیتا ہوں چلے. طامع
लालच करना, समिया के पैटर्न पे, तामिया यतमाउ, उसने तवक्को की, उसने लालच किया। हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, उसमें बड़ा तमा है, तमउन। तो क्या तुम सब तमा करते हो, क्या तुम सब ये तवक्को रखते हो, लालच करते हो किस चीज का? आई युमिनू, कि वो ईमान ले आएंगे। युमिनू आप पढ़ चुके हैं, आमना युमिनू, युमिनूना। हम आगे QC 4 और 5 में पढ़ेंगे कि इसका नून क्यों गिर गया, असल में तो युमिनूना था। क्या तुम तवक्को रखते हो कि वो सब ईमान ले आएंगे? तो हम ये पढ़ेंगे एस्पेक्ट कि यहाँ पर ये युमिनू ना होना चाहिए था, तो नून क्यों गिर गया। बट फॉर नाउ यू नो कि ये आमना युमिनू से बना है। क्या तुम तवक्को रखते हो कि वो ईमान ले आएंगे? कौन ईमान ले आएंगे? वो जो मदीना वाले लोग हैं, जो ये बनी इसराइल, जो यहूदी हैं, क्या ये ईमान ले आएंगे? लकुम, तुम्हारे लिए, यानी तुम्हारे दीन पर, जिस पर तुम हो, क्या उस पर ईमान ले आएंगे? क्या उसको मान लेंगे? जबकि वक़द काना फरीकुन, ये जो वक़द काना आता है इसका मतलब तो हालांकि, जबकि, इस हाल में के, यानी इस हाल में वो लोग हैं। कद आपको याद है QC 1 में पढ़ा था, ताकीक, फॉर श्योर, उनके बारे में क्या है? काना फरीकुम, यानी उनमें से था, फरीक, फरीक एक ग्रुप। ये फरीक भी बड़ा इंटरेस्टिंग लफ्ज है, इसके बारे में भी टाइम मिला तो हम बात करेंगे कहां से बना और कैसे बना। रूट लेटर्स डिटर्मिन करके, फा रा काफ, फारका, फर्क होता है अलग करना, जो जमात से अलग हो जाए, एक अलग गिरोह बन जाए, फरीकुन। तो उनमें से एक गिरोह ऐसा है जमात से अलग, मिन होम, उनमें से, मिन होम, वो कैसे लोग हैं? यस्माऊन कलाम अल्लाह, समिया यस्माऊ यस्माउना, कि वो सब सुनते हैं कलाम अल्लाह का कलाम। यानी तुम ये तवक्को रखते हो कि ये ईमान ले आएंगे तुम्हारे दीन पर, जबकि इनमें से एक फरीक जो है, एक ग्रुप ऐसा इनमें से है जो अल्लाह का कलाम सुनता है। थुम्मा युहर्रिफूनहु, थुम्मा, फिर, युहर्रिफूनहु, कितने टुकड़े हैं? युहर्रिफूना प्लस हु, और युहर्रिफूना की तरह वर्ब हमने कोई पढ़ा है? कोई बता सकता है? युहर्रिफूना, ये जाहिर बात है कोई मुजारे है, जमा है, इससे मिलता जुलता हमने पढ़ा होगा। आप हमने सब पढ़ लिए फेल, माशाल्लाह। सहना बताएंगी? अल्लामा, मुजारे। अल्लामा, वेरी गुड। अल्लामा युअल्लिमु, अल्लामा युअल्लिमु, युअल्लिमूना, हर्रफा युहर्रिफु, युहर्रिफूना। तो हर्रफा होता है कि तारीफ करना, इसी का मसदर भी तारीफ है ना, हर्रफा युहर्रिफु तहरीफ, अल्लामा युअल्लिमु तालीम। उर्दू में इस्तेमाल करते लफ्ज, उसने तारीफ कर दी, उसने बदल दिया, यानी उसने किसी चीज को किनारे लगा दिया, अलग कर दिया। तो वो क्या करते हैं? युहर्रिफूनहु, ये हु क्या चीज है? अल्लाह का कलाम। यानी अल्लाह के कलाम को वो बदल देते हैं, साइड पे कर देते हैं, मिम बादि मा अकलुहु, बाद इसके कि वो उसको समझ लेते हैं। अकलू कैसे बना होगा? अकाला याकिलू, यानी वो समझा, उसने उसने समझ लिया, उन सब ने समझ लिया। किसको? उसको। किसको? उसको, अल्लाह के कलाम को। कलाम का। उसको समझने के बाद, कितनी बड़ी यानी गुनाह की बात, समझने के बाद जो है, वो हम यालमून, और वो जानते हैं, तो जानते बूझते हुए तारीफ करते हैं। तो ये आयत हमारे ज़हन में बिल्कुल क्लियर हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। इसका तर्जमा भी क्लियर हो गया। क्या तुम तवक्को रखते हो इन लोगों से कि ईमान ले आएंगे तुम्हारे दीन पर, जबकि इनमें से एक फरीक ऐसा है जो अल्लाह का कलाम सुनने के बाद उसमें तब्दीलियां कर देता है, समझने के बाद जानबूझकर। तो ऐसे लोगों से तवक्को ना रखो कि वो ईमान लाएंगे। तो उन लोगों की तरफ इशारा है जिन्होंने किस चीज को बदल दिया। इसका अगली आयत में जिक्र होगा कि उनके किताब में निशानियां दी हुई थी आखिरी नबी की, लेकिन उन्होंने उनको बदल दिया था ताकि लोग गुमराह रहें, क्योंकि उनकी मर्जी का नबी नहीं आया था। इसके मुतालिक हदीस आज की हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे इल्म दीन की कोई बात, कोई ऐसी बात पूछी जाए जिसे वो जानता हो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कोई किसी से पूछे
ایسی بات یعنی دین کے متعلق ایسی بات پوچھے جس کو وہ جانتا ہو اور پھر اس کو چھپائے، تو قیامت کے دن ایسے لوگوں کو آگ کی لگام پہنائی جائے گی. آگ کی لگام کہتے ہیں اس کو، لجام، لگام یعنی آگ کی لگام ان کو پہنائی جائے گی ایسے لوگوں کو. تو ہم میں بھی ایسے اگر لوگ ہیں جس سے دین کی بات پوچھی جائے اور وہ اس کو چھپا لے. کیوں چھپاتا ہے انسان؟ دو وجوہات سے. ایک، خود اس پر عمل نہیں کر رہا ہوتا تو دوسرے سے بھی چھپا لے. دوسرا، کسی اور دنیاوی بینیفٹ کے لیے وہ بات کو چھپا لے، کچھ کو بتائے کچھ کو نہ بتائے. تو آئیے اس کی شرح میں ہم سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، کیا ہمیں مل رہا ہے سبق، کہ ایسی عادت سے اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے. کون سی عادت؟ کہ جب پتہ چل جائے حق کا اس کو چھپا لیں. تو آئیے ایک دفعہ اس کو ہم آیت کو پڑھتے ہیں اس انداز میں کہ اب اس کو ہم سمجھیں گے. تو میرے ساتھ ساتھ آپ آیت کو دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونہ من بعد ما عقلوہ وہم یعلمون. اس حال میں کہ وہ جانتے ہیں، یعنی جانتے بوجھتے ہوئے اس کلام کو سمجھنے کے بعد اس میں رد و بدل کر دیتے ہیں، تبدیل کر دیتے ہیں. ایسے لوگوں سے توقع نہ رکھو کہ وہ ایمان لائیں گے. الحمدللہ. نیکسٹ آیت پر آتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اب انہی لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے. یہ لوگ جب ملتے ہیں مسلمانوں سے، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، جب یہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، تو سب کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ، اور جب یہ الگ ہوتے ہیں، اکیلے ہوتے ہیں ان کے بعض سے، یعنی بعض سے الگ جب ہوتے ہیں، قَالُوا، تو وہ ان کو کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ، کیا تم بیان کرنا چاہتے ہو، کیا تم بات کرنا چاہتے ہو ان سے، یعنی ان مسلمانوں سے، اس چیز کے بارے میں جس کے بارے میں فتح اللہ علیکم، جس کے بارے میں اللہ نے کھول دیا ہے تم پر، یعنی ظاہر کر دیا تم کو، تمہارے پر، تمہاری کتاب کے ذریعے تم پر وہ علم ظاہر کر دیا ہے، جو تم ان کو اگر بتا دو گے تو کیا کریں گے؟ لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ، تو کہہ رہے ہیں اگر تم نے ان کو یہ باتیں بتا دیں تو یہ تمہارے رب کے پاس یعنی آخرت میں حجت بنا لیں گے تم پر اس چیز کو جو تم نے ان کو بتا دی. افلا تاقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ایک تو پہلی بات تو جب وہ ملتے ہیں مسلمانوں سے تو وہ کہتے ہیں ہم بھی ایمان لائے. یعنی دو طرح سے، ایک تو وہ کہہ رہے ہوتے ہیں دل میں کہ ہم ایمان لائے ہیں اور صحیح ایمان لائے ہیں، جو ہماری کتاب پر ایمان لائے ہیں. دوسرا دھوکہ بھی دینے کے لیے کہ وہ سمجھیں اور ہم سے شیئر کریں اپنی باتیں. ایٹ دا سیم ٹائم جب الگ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ایک دوسرے کو کہ تم وہ باتیں ان کو اگر بتاؤ گے. کون سی باتیں؟ تو رات میں جو لکھا ہوا ہے، فرض کیا نبی آخر الزمان کی جو نشانیاں ہیں وہ تو وہی ہیں جو ان میں ہے. اگر تم نے ان کو بتا دیا ہماری کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے تو یہ پھر قیامت کے دن کہیں گے، ان کے پاس دلیل ہوگی کہ ان کو تو پتا تھا، تو یہ جانتے بوجھتے ہوئے انکار کر رہے تھے. تو کتنی بیوقوفی اور کم عقلی کی بات ہے. اللہ نہیں جانتا اس بات کو، لیکن یہ سوچنے کا انداز ہے. تو آئیے ان آیت کو دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ، جب وہ ملتے ہیں. اب لقو یہ بھی ایک فعل ہے، اور کون سا فعل ہے اس کے بارے میں بات کریں گے. ہم نے فعل پڑھا تھا خشیہ یخشا، پڑھا تھا رضیہ یرضا، وہ بھی پڑھا تھا. تو یہ لقیہ یلقا یعنی ملاقات، ملنا. جب وہ ملتے ہیں الذین آمنوا، ان لوگوں سے جو ایمان لائے. قالو، تو وہ کہتے ہیں آمنا، ہم ایمان لائے. آمنا، آمنو، آمنتا، آمنتو، آمنتم، آمنا، ہم ایمان لائے. وَإِذَا خَلَا، خلا پہلے بھی آیا تھا، جب وہ اکیلے الگ ہوتے ہیں، بعضهم الی بعض، بات سے. قالو، تو کہتے ہیں اتحدثون، الگ ہے، تحدثون، یہ کون سا فعل ہے؟ تحدثو
तुअल्लिमूना, तुहद्दिसूना, हद्दसा युहद्दिसु, बातचीत करना, बयान करना, टू टॉक। तो क्या तुम बयान करते हो, बात करते हो? तो हद्दिसूना हुम, उनके बारे में, उनसे। बीमा फता, फता होता खोलना, तो यानी किसी को किसी चीज पे जाहिर कर देना तो वो चीज उस पर खुल गई। युहाजुकुम, ये थोड़ा सा मुश्किल है, अगर सोचे ली को अलग कर दें ताकि युहाजू, कोई गैस कर सकता है ये कौन सा फेल होगा? युहाजू, असल में युहाजूना था। तो युहाजूना इस तरह का मुजारे कुछ हमने पढ़ा है कि जिस पे पहले पेश आती हो फिर जबर आती हो? युअल्लिमूना में सर पेश आती है पहले। नहीं, युअल्लिमूना तो नहीं है ये। युहासिबु, युहासिबु, वेरी गुड। हासबा युहासिबु। यहां पर क्या है? हाजजा, जीम 2 दफा है, हाजजा, हासबा, सी दैट? तो हाजजा को इसलिए 2 इकट्ठा बन गया युहाजुकुम, अदरवाइज युहासिबु होता युहाजिजुकुम, तो युहासिबुकुम। तो क्या माना इसका होता है? हुज्जतबाजी, हुज्जत, दलील, तो तुम्हारे खिलाफ वो दलील देंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसका माना भी कंप्लीट होगा, इंद रब्बिकुम, तुम्हारे रब के सामने। तो लेट्स सी, यही बात हो रही यहाँ पर, जब वो अपनी निशानियां अपनी मौजूद थी, अगर कोई यहूदी बातचीत के दौरान मुसलमानों को वो निशानियों के मुतालिक बताता तो उसको डांटते और कहते कि तुम ये क्यों बता रहे हो, ऐसा करोगे तो क़यामत के दिन तुम्हारे सामने यही मुसलमान हुज्जत पेश करेंगे, तुम फिर आगे अपने कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करो? अभी तो तुम कह रहे हो हमें पता ही नहीं है, हमारी किताबों में नहीं है। असल में उनकी किताबों में लिखा हुआ था। इससे पता चलता है कि वो दीन के मामले में कितने पस्ती का शिकार थे। हमारा भी कुछ ऐसा ही हाल है, जानते बूझते हुए हम दीन पर अमल नहीं करते। आइए अल्लिमु इन आयात का को एक दफा फिर हम पढ़ते हैं इस अंदाज में कि इसका माने साथ साथ चल कर है। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व इज़ा लकुल लज़ीना आमनु व इज़ा लकुल, जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए, क़ालू आमन्ना, तो कहते हैं हम ईमान ले आए। व इज़ा खला बअदुहुम इला बअदिन, जब अकेले एक दूसरे से मिलते हैं अलग होकर, क़ालू, तो वो कहते हैं अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम बयान करते हो उनसे, क्या तुम इनको बात बताते हो? बिमा फतहल्लाहु अलैकुम, उसका जिसका अल्लाह ने तुम पर खोल दिया, इजहार कर दिया, जाहिर कर दिया तुम पर वो बातें अपनी तुम्हारी तौरात किताब के जरिए। तो क्या होगा अगर तुम ऐसा करोगे? ताकि लियुहाजुकुम, कि वो इसको बना ले, हुज्जत, दलील बना ले तुम्हारे ऊपर, इसका जो तुम उसको इसको जाहिर कर रहे हो बात, इंद रब्बिकुम, तुम्हारे रब के पास। अफला ताकिलून, क्या तुम समझ नहीं रखते? तो अल्हम्दुलिल्लाह कौन से कीवर्ड्स है इस आयत में? अफततमाऊना, तामिआ यतमाऊ, कलाम अल्लाह, अल्लाह का कलाम। युहर्रिफूना, हर्रफा युहर्रिफू, युहर्रिफूना। अकलू, अकला याकिलू, दरबा का पैटर्न। तुहद्दिसूना, हद्दसा युहद्दिसु, युहाजु, हाज, युहाजिजु या युहाजु। तो अल्हम्दुलिल्लाह तर्जमा हमारा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह अस्बाक, जो लोग अल्लाह के कलाम को बदलने में अल्लाह से डरते नहीं, उनसे इस्लाम कबूल करने की तवक्को मत करें। ये दो रुखें हैं, हक बात को छुपाने की भरपूर कोशिश करते हैं। तो हम क्या सीख रहे हैं? ऐ अल्लाह, मुझे कुरान मजीद के हर हिस्से पर ईमान लाने की और दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता कर। मैं उन जैसा ना हूं जैसे वो लोग कुछ बात को छुपाते थे, कुछ को आगे पहुंचाते थे। तो उसके लिए मैं क्या करूं? प्लान बनाऊं, पहले कुरान को समझूं और समझकर उसकी रोशनी में आगे उसको पहुंचाऊं। अब आता है हमारा इंटरेस्टिंग पार्ट। इन अफाल को जो हमने बात की थी, लेट्स ट्राई टू फिगर आउट कौन कौन से थे। फरीक, मैंने आपसे वादा किया था फरीक के बारे में बताऊंगा, अगर टाइम हुआ, टाइम अब कम है लेकिन अगर रह गया तो हम बताएंगे फरीक कैसे बना। जमा फुरका, फुरकाउ, फुरकाउ, सॉरी फुरकाउ, यानी इसका रूट लेटर्स क्या? फा रा काफ।
تو فارا قاف تو آپ کا ذہن میں آنا چاہیے کہ یہ کون سا فعل ہوگا, کیا یہ سمیہ سے ہے, کیا یہ نصرہ سے ہے, ایسے تو آپ نہیں بتا سکتے. بٹ اینی وے وی کین ٹاک اباؤٹ اٹ لیٹر آن. فریقن ایک گروپ, ایک بڑی جماعت میں سے چھوٹے ایک گروپ بن جائے اس کو فریق کہیں گے. آئیے افعال کو دیکھتے ہیں. طمع یطمع, اتبع طامع مطموع طمع. سمع کا پیٹرن توقع کرنا, لالچ کرنا. آئیے سمع یسمع, یہ تو ایزی ہے. طمع یطمع اتبع طامع مطموع طمع. سمع یسمع اسمع سامع مسموع. سمیع بھی استعمال ہوتا ہے لیکن یہ اس کو الگ ہی رکھیں. مسموع از فائن. سماعتن بھی مصدر ہے اور سمع بھی مصدر ہے. علم یعلم علم, عالم معلوم علم. فتح یفتح افتح فاتح مفتوح فتح. اس کے علاوہ اور بھی جو انہوں نے یہاں مینشن نہیں کیے لیکن جس طرح لقی, اچھا کمزور والے بھی آنے ہیں. عقلا, یہ تو آپ کو آتا ہے. عقلا یعقلو, عقلا یعقلو, اس نے سمجھا. لقو, لقیا یلقا, رضیا یرضا. لقیا یلقا القا, لیکن ملکی لقاء. یاد رکھیں ایک ٹپ کہ عام طور پہ اگر کمزور حرف آخر میں یا ہو عام طور پہ تو اس کا جو اسم فاعل آتا ہے وہ اس انداز میں آتا ہے لیکن. اس طرح خشیہ کا خاشن, ولیہ کا والن, تو ردیہ کا رادن. بلکہ ان جنرل اتقا بھی آپ نے پڑھا تھا, اتقا, اس کا کیا آتا تھا اسم فاعل؟ متقن. اینی وے دس از انٹرسٹنگ بیکاز تھوڑا سا یہ ڈفرنٹ ہے. ملقیون لیکن ملقیون, رائٹ. اور لقاء ملاقات. خلا یخلو پہلے پڑھ چکے ہیں, الگ ہونا. خلا یخلو کون سا پیٹرن ہے؟ دعا یدعو. خلا یخلو اخلو. خالن مخلوون. مخلوون عنہ کا معنی یعنی تنہائی میں کسی سے تنہائی کی حالت میں ہونا, عنہ کسی سے الگ ہونا. خلوون تنہائی. آئیے ہم دیکھتے ہیں آپ مزید فی. آمنا یؤمن آمن, مؤمن مؤمن ایمان. وہ ایمان لایا, اس نے مان لیا, وہ ایمان میں ہوا. اس کا معنی سلامتی میں بھی ہونا, امن میں ہونا. حرفا, حرفا یحرف حرف. محرف محرف تحریف. یہ جو لفظ ہوتا ہے نا حرفا, یاد رکھے حرفا جو بیسک لفظ ہے, حرف ہم نے پڑھا ہے نا جو گرامر میں حرف یعنی وہ جو کنارے پہ ہو, جس کو کنارے پہ لگا دے وہ ہوتا ہے حرفا. یحرفو اس کا مصدر حرفن یعنی کنارے پر ہونا. تو حرفا کا معنی کیا ہوگا؟ کسی چیز کو کنارے لگا دینا یعنی الگ کر دینا, تعریف کر دینا, اس کو بدل دینا, ٹو چینج اٹ. لیٹس سی. حدثا, حدثا یحدثو بات کرنا, گفتگو کرنا, بیان کرنا. حدثا یحدثو حدث. محدث محدث تحدیث. اور کوئی نئی بات بھی کرنا, یہ بھی اسی کا معنی ہے. نئی بات ہو, نئی چیز ہو, اس کا ذکر کرنا تو محدثن آتا ہے. یحاجو, حاجہ, حاجہ جیسے حاسبہ, یہ جیم دو دفعہ آ گیا. حاسبہ, حاججہ, یحاجو اصل میں کیا تھا؟ یحاججو, یحاسبو. تو حاجہ حاجہ یحاجو حاجج, دیکھیں حاجج. اور محاجن محاجن, دیکھیں دونوں اس لیے سیم آیا. یہ کیا ہے؟ محاججن محاججن, لیکن جب دونوں جیم اکٹھے ہوتے ہیں تو دونوں ایک جیسا اینڈنگ ہو جاتی ہے محاجن. تو جب بھی اس طرح کے فعل آئے جو حاسبہ کے پیٹرن پہ ہو, آخری دو ایک جیسے ہوں, تو ان کا اسم فاعل اسم مفعول سیم ہوگا اگرچہ معنی ڈفرنٹ ہوں گے, کیونکہ اصل میں یہ محاججن ہے اور محاججن اور محاجتن.
رائٹ, یہ ہے اس کا مصدر. الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا پہلا لیسن کمپلیٹ ہوا. بہت ہی دلچسپ لیسن تھا. آخری گرامر ٹیبل بڑا ہی انٹرسٹنگ. تولا, اس نے منہ پھیرا, اس نے منہ موڑا, یا اس نے دوستی کی. یہ بڑا انٹرسٹنگ فعل ہے جس کے دو ایسے معنی ہیں جو کہ آپس میں ٹوٹلی 180 ڈگریز ہے. تو ہمیں استعمال سے پتا چلے گا کہ یہ کیا اس معنی میں آ رہا ہے کہ اس نے منہ پھیرا, اس نے اعراض کیا, یا پھر وہ اس معنی میں آ رہا ہے کہ اس نے دوستی کی یعنی فرینڈشپ کی. تو اس کے بارے میں بھی بات کریں گے, اس ٹیبل کے بارے میں. لیکن پہلی بات تو یہ اس کے روٹ لیٹرز کیا ہے. واو, لام, یا. تولا, اس کا وزن تدبرا ہے. تدبرا. تو تدبرا کے اس پیٹرن پہ ہم نے کوئی الفاظ ابھی تک کیے ہیں؟ کوئی بتا سکتا ہے مجھے تدبرا کے پیٹرن پہ کوئی فعل؟ تفجر. تذکرا, ویری گڈ. اور کوئی؟ تفجر. تفجرا. اور کوئی؟ توکلا. جی, توکلا. توکلا, ایکسلنٹ. اور کوئی؟ تفکرا. تو ان سب کے معنی مجھے کون بتائے گا؟ تدبرا, تذکرا, تفجرا. تدبرا اس نے غور کیا سر. اچھا, اب اس نے, آپ نے کہنا ہے اس نے صرف غور نہیں, اس نے بڑے, اس نے کیا کیا؟ ایک تو اس نے خود سے غور و غور فکر کیا, کیا. نہیں, اس نے ایک تو خود غور کیا اور بڑے تحمل سے اور بڑے اہتمام سے غور کیا. تدبر جو ہوتا ہے نا, عام غور و فکر نہیں ہے, بڑے بڑے غور و فکر کے ساتھ. بالکل ٹھیک ہے. تذکرہ, اس نے نصیحت حاصل کی, یعنی اس نے بڑے خود سے جو ہے نا بڑے سوچ بچار کے بعد نصیحت حاصل کی. تفجرہ میں بڑے اہتمام کے ساتھ وہ پھوٹا, اور توکلہ میں بھی اس نے بڑے اہتمام کے ساتھ بھروسہ کیا. تو ایک تو یہ میننگ ہو گیا ماشاءاللہ. تو آئیے اب آگے دیکھتے ہیں. جس طرح علیمہ, یہ تو صرف یہ بتایا جا رہا ہے کہ دیکھیں QC3 کا جو اینڈ ہے نا, بہت ہی خوبصورت اینڈنگ ہے کہ آپ کو روٹ لیٹرز کا پتہ چل گیا, اور آپ کو یہ پتہ چلا کہ ایک ہی روٹ لیٹر سے بہت سارے افعال آ سکتے ہیں مختلف ابواب میں. I want to repeat this. آپ سب کو اب یہ احساس ہوا ہے کہ سمپل روٹ لیٹرز ہوتے ہیں, اور ان روٹ لیٹرز, ان سیم روٹ لیٹر سے بہت سارے مختلف فعل نکلتے ہیں مختلف ابواب میں. مثلا علیمہ جو ہے, یہ کون سے, یعنی کون سے یہ ٹائپ ہے؟ یہ ٹائپ ہے ثلاثی مجرد. ثلاثی مجرد کون سے ہوتے ہیں؟ جو کہ 3 حرفوں سے بنتے. 3 حرفوں سے بنتے ہیں. اور اس کا باب کیا ہے علیمہ کا؟ سامیہ. سامع. سمیع. ٹھیک ہے. تو اسی عین لام میم سے ایک اور فعل بنتا ہے علامہ. تو علامہ جو ہے یہ کس باب سے ہے؟ تفعیل. تفعیل. تفعیل, باب تفعیل سے. کیا مجھے بتا سکتی ہیں کہ انہی عین لام میم سے کیا کوئی اور بھی فعل بن سکتا ہے کسی اور باب میں, کسی اور پیٹرن پر؟ سوچئے. تعلم. تعلمہ, ماشاءاللہ, ایکسلنٹ. میرے پاس انعام نہیں تو میں تو آپ کو انعام بھیجتا یہاں سے. تعلمہ, سسٹرز کا میننگ کیا ہے تعلمہ؟ اس نے سکھایا. نہیں, دیکھیں جتنے بھی یہ تا والے ہیں نا, یہ تا والے یہ خود سے کرتے ہیں کچھ, اور ایک بڑے دوسرے اہتمام کو کے ساتھ. سکھایا. نہیں, ایک دوسرے کو. دوسرے کو نہیں, خود سے سیکھا, بڑے توجہ سے اور بڑے اہتمام سے سیکھا. من تعلم القرآن, جس نے قرآن کو سیکھا. یعنی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, اور پھر اس کو سکھایا کسی اور کو. تو دیکھیں علامہ میں زیادہ اہتمام ہے کہ تعلمہ میں؟ تعلم. سیکھنے میں. تعلم. تو دیکھیں اب ہم نے عین لام میم سے 3 مختلف افعال نکالے, تینوں کے ڈیفرنٹ میننگ تھوڑے تھوڑے چینج ہیں. تو یہ ہمارا جو ہے نا QC3 میں بڑا کانسیپٹ بڑا اسٹرانگ ہوگا انشاءاللہ. اور سیکنڈ کیا ہوگا کہ ان میں سے اگر کوئی کمزور حرف آ جائے
तो फिर हम क्या करेंगे, मसलन इसी जो तफईल के पैटर्न पे आइन लाम मीम में से कोई एक अगर अल्लामा का फर्ज किया हम लेते हैं, इनमें से अगर पहले अलीमा का लें तो वो तो आ गया ना समिया का पैटर्न, वो तो आपने समिया के पैटर्न पे तो शायद किया कोई नहीं है, लेकिन अल्लामा के पैटर्न पे अगर कोई कमजोर हर्फ वाला आ जाए तो क्या ऐसा कोई फेल आपने किया है, पढ़ा है आपने कोई फेल? वल्ला, वेरी गुड, वल्ला ये पढ़ा है ना, वल्ला। तो हम QC3 में ये भी पढ़ेंगे कि जिनके साथ उसमें दो कमजोर हैं, बल्कि वाव भी और या भी। तो एनीवे सलीमा से असलमा बनता है, तो ये हमारा पुराना टेबल है। तालीम यानी अल्लमा का मस्दर तालीम, हासबा का मस्दर मुहासबा, असलमा का मस्दर इस्लाम। लेकिन इसके साथ साथ हमने कुछ और भी याद करने को कहा था। तालीम का जो मस्दर जो कहलाता है फा आइन लाम के पैटर्न पे, वो क्या कहलाता है? तफईल। और मुहासबा जो है ये फा आइन लाम के पैटर्न पे क्या कहलाता है? मुफाअला, मुफाअलातुन। और इस्लाम जो है वो क्या कहलाता है मस्दर? इफाल। इफाल। ये आपको सारे याद करने हैं, इफाल। और व्हाट अबाउट इख्तिलाफ, ये क्या बनता है फा आइन लाम के पैटर्न पे? इफ्तिआल। इफ्तिआल। माशाअल्लाह, आई एम वेरी मच इम्प्रेस्ड कि आप लोगों ने सब ये याद किया। आखिरी वाला भी बता दें, इस्तिगफार, ये क्या बनेगा? इस्तिफाल। इस्तिफआल, इस्तिफआल। तो अब्दुर्रहमान साहब आपको फुल मार्क्स, आपकी क्लास तो बहुत स्मार्ट है। ये अगर आपने याद कर लिया है तो अल्हम्दुलिल्लाह आपका QC3 जो है ना वो कंप्लीट हो गया। आइए तदब्बुर, इसका बताएं फा आइन लाम के पैटर्न पे क्या बनेगा? तफाउलुन, इस तरह बोले ताकि पता चले कि ये आप जो है ना एक इस्म की बात कर रहे हैं। तफाउलुन, तफाउलुन या तफाउलन। अच्छा, अब तदारसु, ये कैसे बनेगा? तफाउलुन, मैं तो आपको बड़ी तारीफ कर दी थी। तफाउलुन, तदारुसुन, तफाउलुन। और इनकिलाब क्या बनेगा? इंफिआल। इनफिआलुन, इनफिआलुन। तो अगर आपने ये याद कर लिया तो माशाल्लाह, वेरी गुड। अच्छा, ये आ गया, नेक्स्ट स्लाइड यही थी। तफईलुन, मुफाअलतुन, इफ़आलुन, इफ्तिआलुन, इस्तिफ़ा। ये तो आपको पक्का जो है ना, इसे कहते हैं आपको याद होना चाहिए, घोट के आपको पिला देना चाहिए माशाल्लाह। तो ये तो क्लियर हो गया। और ये हमारा था QC1, ये था QC2 अल्हम्दुलिल्लाह, और ये आपका QC3 है। अल्लामा के वजन पे जो कमजोर अफाल वाले वल्ला हमने पढ़ा, हासबा में नादा पढ़ा, असलमा में अकामा। अकामा को देख के आप बता सकते हैं इसके रूट लेटर्स क्या हैं? वाव मीम, एक्सीलेंट। अलका, ये असलमा के पैटर्न पे इसके एंड पे जो है ये या है, राइट। और ये तो कमजोर वाले नहीं है, ये आखिर में डबल वाले हैं, ठीक हो गया। इख्तलाफा, इत्तका और इह्तदा, इन दोनों में फर्क आप देख रहे हैं ना, इत्तका और इह्तदा, दोनों टेबल आपने पढ़े, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इस्तगफरा में इस्तकामा, इस्तकवमा था, इस्तकामा। और आ जाते हैं, अच्छा इसमें वो 3 रह गए, वो नहीं बताए इसमें। इस आपके तदब्बरा जो आज हम कर रहे हैं, तदब्बरा, तो ये तदब्बरा की तरह है, तदब्बरा बारा। और दबारा आ गया, तदब्बरा। वला, तवल्ला। तो वला हमने मेरा ख्याल है नहीं पढ़ा, कि पढ़ा है? नहीं सर, वला नहीं पढ़ा। नहीं पढ़ा। वल्ला पढ़ा। वला जो है ना, वला यली,
वला यली नहीं पढ़ा, ये वला जो है ये समिया के पैटर्न पर है, वलिया नहीं पढ़ा तो चले पे छोड़ देते हैं, आपको एक्स्ट्रा मुश्किल में नहीं डालते, लेकिन आपको हमेशा रूट लेटर का अगर माना पता हो तो बड़ा हेल्प करता है। तो वलिया यली का जो माना होता है किसी से मोहब्बत का वास्ता होना, फ्रेंडशिप होना, किसी के साथ अटैच होना, इसी से वली बनता है, वलीयुन। तो ये है इंपॉर्टेंट है फेल, जस्ट टू नो द मीनिंग। तो ये किसी के पीछे भी चलना, वलीयुन हम बात करते हैं इसी से। तो अल्लमा से तअल्लमा, नज़्ज़ला से तनज़्ज़ला, वेरी नाइस, फर्रका से तफर्रका, और बद्दला से तबद्दला। बड़े इंटरेस्टिंग है, देखिए अगर आप किस तरह आपको वल्ला से तवल्ला, तो वेरी इंपॉर्टेंट, ये जो है ना आपको देखिए इनमें मीनिंग्स में थोड़ा थोड़ा फर्क होता है, बल्कि बहुत ज्यादा फर्क होता है। अल्लमा का माना होता है उसने सिखाया, जबकि तअल्लमा का खुद से सीखा। नज़्ज़ला उतारा, तनज़्ज़ला खुद से बड़े एहतमाम से उतरा, तनज़्ज़ल अल मलाइका वो उतरे, राइट, तनज़्ज़ल। टुकड़े टुकड़े, फर्रका उसने टुकड़े टुकड़े कर दिया, फर्रका तफर्रका वो खुद से टुकड़े टुकड़े हो गया। बद्दला उसने तब्दील कर दिया, बद्दला से मसदर तब्दील है, तबद्दला वो खुद तब्दील हो गया। वल्ला उसने फेरा किसी चीज को, जबकि तवल्ला फिर गया, यानी वो अपनी जगह से फिर गया, या उसने अपना मुंह फेर लिया, या डायरेक्शन फेर लिया अपना, तो तवल्ला। आइए हम तवल्ला के बारे में जो है, जब भी ऐसा फेल होगा तो उसको कैसे हम बनाएंगे ग्रामर टेबल, ये हमारा आज का जो टास्क है, इसको देखते हैं। देखिए तवल्ला के आखिर में और हदा एक जैसे हैं, तो अगर हदा का टेबल आपको याद है तो तवल्ला भी आसान है। आइए करते हैं। तवल्ला वो फिर गया, तवल्लाऊ वो सब फिर गए, तवल्लैता तुम फिर गए, तवल्लैतु मैं फिर गया, तवल्लैतुम तुम सब फिर गए, तवल्लैना हम सब फिर गए। और यहाँ पे मुअन्नस वाला नहीं लिखा, चले कोई बात नहीं। तो तवल्ला वो फिर गया, तवल्लाऊ, तवल्लैता तवल्लैतु तवल्लैतुम तवल्लैना, इसको बार बार रिपीट करेंगे। और हदा की भी ऐसी, हदा हदाऊ हदैता हदैतुम, सॉरी हदैतु हदैतुम हदैना, तो बिल्कुल वही पैटर्न है। तो माजी में तो कोई इशू नहीं है, बिल्कुल आसान है। तवल्ला तवल्लाऊ, राइट, तवल्लैता तवल्लैतु तवल्लैतुम, बिल्कुल हदा हदाऊ हदैता। आते हैं इसके मुजारे की तरफ। अच्छा ये उन्होंने और एग्जांपल्स दे दिए, देखिए हदा से हदाऊ है, वल्ला से वलाऊ है, नादा से नादाऊ है, अलका से अलकाऊ, इhtदा से इhtदाऊ, तवल्ला से तवल्लाऊ। तो क्या हमें पैटर्न पता चला? वाली अगर जमा बनती, हाँ, अगर माजी वाहिद में अलिफ का साउंड हो तो जो उसका जमा है वो जबर से आती है, और अगर ये साउंड जबर या जेर मतलब है नॉर्मल जबर वाले हो, नसरा हो या खशिया हो, तो फिर वो पेश से उनका जमा आएगी। सो हदा हदाऊ, वल्ला वल्लाऊ, नादा नादाऊ, अलका अलकाऊ, इhtदा इhtदाऊ, तवल्ला तवल्लाऊ। तो हम में से कोई दीन से नहीं फिरा, तो इसको क्या करेंगे? हल तवल्ला, क्या वो फिर गया? अगर मा कहें दीन, तवल्ला, हाँ, लेकिन अगर मैं कहूँ क्या वो फिर गया दीन से, तो हल तवल्ला अनिद दीन, यानी जिस चीज से फिरा जाता है उसके साथ अन लगा देते हैं। तो अगर नहीं लगा हल तवल्ला, क्या वो फिरा, तो मा तवल्ला वो नहीं फिरा। हल तवल्लाऊ, क्या वो सब फिर गए, क्या जवाब होगा? मा तवल्लाऊ, मा तवल्लाऊ वो सब नहीं फिरे। हल तवल्लैता, क्या जवाब होगा? तवल्लैतु, मा तवल्लैता। मा तवल्लैतु, हल हल तवल्लैतुम, मा तवल्लैना, तवल्लैना, तवल्लैना। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए अब देखते हैं इसका मुजारे। तवल्ला से यतवल्ला,
राइट. तो यतवल्ला, तो अब यतवल्ला जो है इसकी जब जमा बनेगी तो अलिफ का साउंड है यतवल्लौना, राइट. सो यतवल्ला वो फिरता है, यतवल्लौना वो सब फिरते हैं. ततवल्ला अतवल्ला, ततवल्लौना नतवल्ला. फिर से यतवल्ला यतवल्लौना, ततवल्ला अतवल्ला, ततवल्लौना नतवल्ला. यतवल्ला का माना वो फिरता है, यतवल्लौना वो सब फिरते हैं, ततवल्ला तुम फिरते हो, अतवल्ला मैं फिरता हूं, ततवल्लौना तुम सब फिरते हो, नतवल्ला हम सब फिरते हैं. याद रखें कई दफा जब ये डबल ता आता है मुजारे में तो कई दफा इनमें से एक ता को गिरा भी देते हैं. जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, अगर आपको कभी ऐसा हो तो उसमें घबराना नहीं. अरब आसानी के लिए कभी कभी ऐसे करते हैं, जैसे ततज़क्करा था तो कभी एक ता गिर भी जाता है. अरबी में हल यतवल्ला ला, अच्छा जब हम नफी ला करेंगे यतवल्ला, तो ला से ला यतवल्ला. हल यतवल्लौना ला ला यतवल्लौना, यतवल्लौना, हल ततवल्ला ला अतवल्ला, ला ला अतवल्ला, ततवल्ला, अतवल्ला, हल ततवल्लौना ला ला नतवल्ला, अल्लाह, ला नतवल्ला. अल्हम्दुलिल्लाह. अब देखते हैं इसका इसका कैसे बनेगा अमर. तदब्बरा का कैसे बना था, बिल्कुल माजी था, आखिर वाले पे जज़म डाल दी. तो तवल्ला का कैसे बनेगा, तवल्ला पे आखिरी वाले पे जब जज़म डालेंगे तो आपको पता है कमजोर हर्फ क्या होता है, जब जज़म आती है तो वो गिर जाता है, भाग जाता है. अच्छा क्या बचा, तवल्ला, राइट. सो तवल्ला तो बड़ा आसान बन गया इसका अमर का सीगा तवल्ला. और अब जब तवल्ला बन गया तो जमा तवल्लऊ. देखिए इसको कंपेयर नहीं करना, वो ततवल्लौना था, राइट. तवल्लऊ माजी अब जमा में भी तो माजी जो है माजी ततवल्लौ। एक जैसा है. तवल्ला का माजी किसको याद है, जमा तवल्ला, तवल्लौ। तवल्लऊ तो एक जैसा है. तदब्बरा का भी तो ऐसा ही था. ये सर तो हमें तदब्बरा कैसे भी- डिफरेंस पता चलेगा, जी कैसे पता डिफरेंस चलेगा, कैसे पता चलेगा? कॉन्टेक्स्ट ऑफ सेंटेंस, बैटरी डाउन हो गई। जुमले में पता चल जाएगा उसका इस्तेमाल, क्योंकि बहुत फर्क है ना. एक में आप किसी से मुखातिब होकर बात कर रहे हैं कि तुम सब फिर जाओ, और एक में तुम कह रहे हैं वो सब फिरे माजी में. तो इससे ह्यूज डिफरेंस, एक सेंटेंस में आपको पता चल जाता है क्या किसी को हुक्म दिया जा रहा है या कोई माजी में बात की जा रही है. सो कंफ्यूजन इंशाल्लाह नहीं होगा. दिस इज सेम वर्ड इज यूज्ड. ला ततवल्ला ला ततवल्लौ. आइए ला ततवल्ला, किसी को आप कहें कि तू दीन से मत फिर तो क्या कहेगा कि मैं नहीं फिरूंगा. ला अतवल्ला, अतवल्ला, ला ततवल्लौ तुम सब दीन से मत फिरो, ला ला नतवल्ला नतवल्ला, हम दीन से नहीं फिरेंगे. अल्हम्दुलिल्लाह. आइए आप इसम फाइल इसम मफूल कैसे बनाएंगे. तदब्बरा से बना था मुतदब्बिरुन और मुतदब्बरुन. तो आइए देखते हैं तवल्ला से क्या बनेगा. मुतवल्लियुन बनना था, असल में क्या बनना था, मुतवल्लियुन बनना था ना. तो या जो है वो भाग गया, गिर गया और पिछले वाले को छोड़ गया, मुतवल्लिन. और जब इसम मफूल बना तो मुतवल्लन, लेकिन या को लिखने के लिए साथ रखते हैं ताकि आपस में डिफरेंशिएट हो सके. तो ये आप समझ लें इसम फाइल इसम मफूल बनते वक्त जिसका मुतदब्बिरुन था मुतवल्लियुन बनना था, या गिर गई मुतवल्लिन रह गया. और ये मैंने आपको हिंट बताई थी कि जिसके आखिर में या आता है उसके इसम फाइल में ये लिन आता है, जैसे मुत्तकिन आया था, जैसे कि खाशिन आया था, जैसे कि हादिन आया था, राइट. सो इट्स नथिंग इज न्यू. मुतवल्लिन मुतवल्लिन मुतवल्लन. और मस्दर तो बहुत ही आसान है. तदब्बरा से तदब्बुरुन, तो फिर क्या बनेगा, तवल्लियुन था तवल्लिन, तो तवल्लिन. देखिए तवल्लिन, तो यहाँ पे मुतवल्लिन है, थोड़ा सा फर्क है, और यहाँ पे तवल्लिन है. सेम प्रोसीजर, सेम मेथोडोलॉजी. सो आइए मुतवल्लिन
متولن، متولن اور تولن. یاد رکھیں یہ اصل میں کیا ہے, اس میں سے یا گری ہوئی ہے, تولیون, متولیون. جس طرح ہادن تھا وہ بھی اصل میں کیا تھا, ہادیون. یاد ہے یہ والی بات, ہادیون. یعنی اس کو اگر میں ایسے Yes, لکھوں, sir. ہادیون, رائٹ. اس کے بعد میں یہ کہوں کہ اس کے اندر سے یا جو ہے وہ تو بھاگ جاتی ہے, وہ گر جاتی ہے, تو پیچھے کیا بچا, ہا دن. اس کو کیسے لکھیں گے, ہا دن, جسٹ فار سمپلسٹی. تو متولن, متولن, تولن. الحمدللہ. ایک دفعہ پورا ٹیبل کرتے ہیں. یہاں متولن کا میننگ نہیں لکھا ہوا. اچھا, ویری گڈ. کیوں نہیں لکھا ہوا؟ یہ والے جو فعل ہوتے ہیں ان میں جو اسم فاعل کا معنی ہوتا ہے وہ اسم مفعول کا ہوتا ہے, کیونکہ خود سے پھرنے والا ہے نا. متولن پھرنے والا, متولن جو پھرا, پھرنے والا اور جو پھرا سیم ہی ہوگا نا. تو ہم اس کو جب یوز کرتے ہیں تو اس کو ساتھ ہم ان لگا لیتے ہیں, یوز ہم کرتے ہیں متولن ان, یعنی کس چیز سے پھرا. تو اس لیے عام طور پہ میننگ چونکہ ایک ہی ہے, اور ہم نے ایسے پڑھے تھے ایسے فعل جو کہ خود سے کام کرتے ہیں اور دوسرے پہ اثر نہیں پڑتا, ان کا اسم مفعول کا معنی نہیں ہوتا, یا ہم اس کو بھی ڈیش کر دیتے ہیں. لیکن اگر استعمال کرنا ہو تو ان کے ساتھ کرتے ہیں, کیا جا سکتا ہے. تو یہ آپ کے لیے ایک ایڈیشنل انفارمیشن ہے, لیکن معنی کمپلیٹ ہے. آئیے, تولا, تولاؤ, تولیتا, تولیتو, تولیتم, تولینا. یتولا, یتولون, تتولا, اتولا, تتولون, نتولا. طول کیا تھا, طولا ہمارا جو تھا, طولا, طولا, طولو, لا تتولا, لا تتولو, متولن, متولن, تولن. اور مؤنث میں کیا ہوگا, ہوا تتول, ہوا تولا, ہیا تولت, ہوا یتولا, ہیا تتولا. الحمدللہ. تو اس کے ساتھ ہی ہمارا ٹیبل کمپلیٹ ہوا. اس کی 6 چابیاں کیا ہیں, تولا, یتولا, تولا. یاد رکھیں اس کے جو ہے نا جو امر ہے تولا, رائٹ, متولن, متولن, تولن. اور کون سی چیز ہے, اچھا یہ دیکھتے ہیں, عربی بناتے ہیں. وہ حق سے پھرتا ہے. پہلی بات تو ہے بتائیں یہ ماضی کا بنے گا سینٹینس کے مضارع کا, مضارع کا. مضارع کا. مضارع کا. مضارع. جی نسیم بھائی آپ کا کوشچن یا کامنٹ. اچھا انیلا بھی بتانا سر مضارع کا ہے, مضارع کا سر ہے, آنسر right. اچھا اب کس چیز سے پھرتا, اچھا پھرنے کے لیے جو ورڈ ہے وہ کیا ہے, پھرنے کے لیے تولا, اور اس کا جو یتولا عن الحق. یتولا, یتولا کا معنی کیا ہوگا, وہ پھرتا ہے, وہ پھرتا ہے عن الحق, حق سے. حق سے, عن الحق. اچھا ایک بات ڈسکس نہیں ہوئی آج, میں ویسے آپ کی انفارمیشن بھی بتا دوں, تولا کا معنی دوستی بھی ہو سکتا ہے, وہ ہم نے میننگ آج نہیں پڑھا, لیکن یہ اپوزٹ میننگ میں آتا ہے. عام طور پہ جب ان نہ لگا ہو تو یہ دوستی کے معنی میں بھی آ سکتا ہے, سرپرستی کے معنی میں بھی آ سکتا ہے, لیکن ہم نے آج یہی پڑھا تو اس کو ایسے ہی چلتے ہیں. اردو میں ترجمہ کریں, یتولا عن الدین. جی کون کرنا چاہے گا, وہ دین سے پھرتا ہے. وہ دین سے پھرتا ہے, پرفیکٹ. اوپر وہ حق سے پھرتا ہے, یہاں پر وہ دین سے پھرتا ہے. دین سے پھرتا, عربی میں جواب دے, عربی میں جواب دے. لا تتولا عن الاسلام, پہلے اس کا مطلب بتائیں. لا تتولا عن الاسلام, نہیں پھرتا. آپ نہیں پھرتے اسلام سے. نہیں. لا تتولا نہیں پھرتا. نہیں, ایسا اس کا ماضی میں ترجمہ نہ کریں نا. لا تتولا ہونا چاہیے. یہ کیا, کون سا والا یہ صیغہ ہے, مضارع مضارع کا ہوگا. امر ہے, یہ امر نہیں ہے, امر نہیں. لا تتولا, اے شخص تو مت پھر, عن الاسلام. کسی کو آپ یہ کہہ رہے ہیں, آرڈر دے رہے ہیں کہ لا تتولا, تو مت پھر, عن الاسلام, اسلام سے.
تو जवाब में क्या कहेगा? मैं नहीं फिरूंगा। ला कहेंगे? अतवल्ला अनिल इस्लाम, ला अतवल्ला, ला अतवल्ला अनिल इस्लाम। अनिल इस्लाम, ला अतवल्ला अनिल इस्लाम। सर इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं कि 2 दफा ला कह दें कि ला अतवल्ला अनिल इस्लाम, कि नहीं नहीं मैं नहीं फिरूंगा, यानी कि पहले नहीं कह के उसको कि नहीं मैं नहीं फिरूंगा। जरूरी इसलिए नहीं है, देखिए अगर आप किसी को उर्दू में कहें कि तू दीन से मत फिर, तो कहेगा मैं दीन से नहीं फिरूंगा, तो 2 दफा कहने की जरूरत नहीं बनती। देखें तर्जमा देखें, अगर आप ये कहते हल ततवल्ला अनिल इस्लाम, क्या तू दीन से फिरता है, फिर आप कह सकते थे ला तवल्ला अनिल इस्लाम। सर वो असल में उसमें है ना जो इसकी है एक्सरसाइज, उसमें हल के साथ क्वेश्चन हुआ हुआ है, तो तो मैंने उसमें हल के साथ, मैंने आपको बताया ना हल के साथ 2 दफा आएगा, आपने हल, इसका तो नहीं हो सकता ना, ठीक ठीक अगर ठीक हल है नहीं लिखा हुआ फिर 2 दफा नहीं आएगा, ये मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ठीक, ओके राइट। जी जब सर हल के साथ आएगा फिर आ सकता है, यूर राइट। ठीक। तो अतवल्ला की तरह तवफ़ा, तवफ़ा का मतलब हुआ, क्या मतलब हुआ कि वो फौत हो गया, वो उसकी रूह कब्ज हो गई, उसकी जान निकाल ली गई। तवफ़ा, जी तवफ़ऊ, जी तवफ़ईता, तवफ़ईतु, तवफ़ईतुम, तवफ़ईना, हिय तवफ़त। एक्सेलेंट, बिल्कुल सही, जज़ाकल्लाह खैर। तवफ़ा यतवफ़ौना, ततवफ़ा, अतवफ़ा, ततवफ़ौना, नतवफ़ा, ततवफ़ा। तवफ़ा, तवफ़्फ़ऊ, ला ततवफ़ा, ला ततवफ़्फ़ू। मतवफ़िन, मुतवफ़्फ़न, तवफ़िन। राइट, मुतवफ़्फ़िन, मुतवफ़्फ़न, मुतवफ़्फ़िन, करेक्ट। इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इसको बड़े गौर से आपने देखना है और आपको ये आती ही होगी। दिस इज फॉर योर रिवीजन। अल्हम्दुलिल्लाह आज का लेसन कंप्लीट हुआ।